औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान राना शहजाद अली। आपको आज की दूसरी वीडियो में खुशामदीद कहता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जहांगीर तरीन और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब आमने सामने आ गए हैं। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले साल चीनी महंगी होने पर जो तहकीकात करवाई गई थी, उनमें जहांगीर तरीन का नाम टॉप लिस्ट पर आया था। उस वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने वक्ती तौर पर शुगर माफिया के ख़िलाफ़ FIA को कार्रवाई करने से रोक दिया था। 2 हफ्ते पहले की बात है कि शुगर माफिया ने प्लान तरतीब दिया कि रमज़ानुल मुबारक में चीनी की कीमत को 140 रुपये फ़ी किलो से 150 रुपये फ़ी किलो तक ले जाया जाएगा। नाज़रीन, उसी खुफिया प्लान की खबर एजेंसियों के ज़रिए वज़ीर आज़म इमरान खान साहब तक भी पहुंच जाती है। उस पर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब FIA को हुक्म देते हैं कि उन शुगर माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। नाज़रीन, पिछले साल की बात है कि शुगर मिल्स मालकान ने हुकूमत से कहा है कि पाकिस्तान में चीनी बहुत ज़्यादा बन गई है, लिहाजा अब उसको बाहर भेज दिया जाए। हुकूमत ने शुगर मिल्स मालकान का यह मुतालबा मान लिया, लेकिन चीनी बाहर भेजने के लिए भी अखराजात दरकार थे। उस मद में हुकूमत के अरबों रुपए खर्च हुए। फिर बाहर चीनी जो भेजी गई वो सस्ते दामों फ़रोख्त की गई। जब चीनी बाहर फ़रोख्त की जा चुकी तो फिर ये पता चला कि पाकिस्तान में तो चीनी ज़रूरत से भी बहुत कम है। यानी शुगर मिल्स मालकान ने पहले चीनी बाहर भिजवाने के सिलसिले में हुकूमत से अरबों रुपए वसूल कर लिए और बाद में पाकिस्तान में चीनी की किल्लत पैदा कर दी। इस तरह हुकूमत बहुत मुश्किल में फंस गई कि अब अपनी ज़रूरत के लिए भी चीनी बाहर से ख़रीदना पड़ेगी। उस वक्त प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने FIA को हुक्म दिया था कि तहकीकात करके बताओ कि किसने हुकूमत को गलत मालूमात देकर धोखा दिया था और अरबों रुपए हुकूमत से बटोर लिए। तो नाजरीन, उस वक्त इंक्वायरी में टॉप पर जहांगीर तरीन साहब का नाम आया था। फिर उसी FIA की इंक्वायरी में जहांगीर तरीन और उसके बेटे पर कई और केसेस भी सामने आए थे कि उन्होंने पाकिस्तान से रकूम मनी लॉन्ड्रिंग करके बाहर भेजी है। नाजरीन, FIA की जो इंक्वायरी होती है उसमें सीधी गिरफ्तारी होती है। अब जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पर यह राज खुलता है कि रमज़ानुल मुबारक में चीनी 140 से 150 रुपये फ़ी किलो तक चले जाएगी, तो वज़ीर आज़म साहब FIA को फौरी तौर पर कार्रवाई करने का हुक्म देते हैं। FIA जहांगीर तरीन और उनके बेटे अली तरीन को तलब करती है और गिरफ्तारी करने का इरादा रखती है। तो जहांगीर तरीन साहब लाहौर हाई कोर्ट पहुंचकर अबूरी ज़मानत हासिल कर लेते हैं। लाहौर हाई कोर्ट FIA को हुक्म देती है कि जहांगीर तरीन और उनके बेटे को 12 अप्रैल तक गिरफ्तार ना किया जाए, क्योंकि वो अब अबूरी ज़मानत पर रहा हैं। नाज़रीन, जहांगीर तरीन मीडिया पर आकर कहते हैं कि मैं 1 साल से खामोश हूँ, मेरे सब्र का इम्तहान क्यों लिया जा रहा है। मैं दोस्त हूँ तो मुझे दोस्त ही रहने दिया जाए, अगर मुझे दुश्मनी की तरफ ले जाया गया तो फिर मैं बहुत ख़तरनाक साबित हूँगा। नाज़रीन, ये खुली धमकी थी उनकी जानिब से इमरान खान साहब को। दूसरी बात ये है कि नाज़रीन, आप जानते हैं कि PTI की ये हुकूमत बिसाखियों पर खड़ी है। इलेक्शन में PTI वफाक में 157 सीटें जीतने में कामयाब हुई थी और वफाक में हुकूमत बनाने के लिए 172 सीटें दरकार होती हैं, यानी 15-16 बंदे कम थे। तो उस वक्त जहांगीर तरीन साहब ने मुख्तलिफ जमातों के आज़ाद MNAs
پر رابطہ کر کے MNAs لیے اور لے کر PTI کو دیے تھے۔ اس طرح PTI کے وفاق میں حکومت بن گئی تھی۔ اسی طرح پنجاب میں حکومت بنانے کے لیے 186 سیٹیں درکار ہوتی ہیں، لیکن PTI الیکشن میں 176 سیٹیں جیت سکی تھی، یعنی 10 بندے پنجاب میں بھی کم تھے۔ تو اس وقت جہانگیر ترین صاحب نے کاف لیگ کے سربراہ چودھری پرویز الہی سے بات کر کے ان کی پارٹی کے 10 آزاد MPs PTI کو لے کر دیے تھے۔ اس طرح پنجاب میں PTI کی حکومت بن گئی تھی۔ اس طرح جہانگیر ترین صاحب آج پنجاب کے 20 MPs کو اپنے گھر دعوت پر بلاتے ہیں اور ان کے ساتھ فوٹو بنوا کر میڈیا پر جاری کرتے ہیں۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی جانب سے یہ دھمکی دی جا رہی ہے کہ میں پہلے ان 20 MPs کو پنجاب سے توڑ کر پنجاب کی حکومت کو گھر کی راہ دکھاؤں گا، پھر اس کے بعد میں وفاق کی حکومت گرانے کے لیے وفاق کا رخ کروں گا۔ ناظرین، اس پر وزیراعظم عمران خان صاحب کا جواب یہ آیا ہے کہ اگر کوئی میری پنجاب اور وفاق سے حکومت گرانے کی کوشش کرے گا تو میں اس کے حکومت گرانے سے پہلے ہی یعنی خود ہی اسمبلیاں توڑ کر حکومت گرا دوں گا، لیکن میں کسی سے بلیک میل نہیں ہوں گا۔ میں حکومت میں عوام کی خدمت کرنے کے لیے آیا ہوں، میں حکومت میں یاریاں دوستیاں اور رشتہ داریاں نبھانے کے لیے نہیں آیا ہوں، لہٰذا کارروائی ہر صورت ہر حال میں ہوگی، چاہے جو کچھ مرضی کر لے، کسی کو بھاگنے نہیں دیا جائے گا۔ دوسری جانب ناظرین، حکومت نے اعلان کیا تھا چینی 80 روپے سے زائد قیمت پر فروخت ہرگز نہ کی جائے، ورنہ شوگر ملز مالکان کے خلاف سخت قانونی کارروائی ہوگی۔ تو اس بات پر ناظرین شوگر ملز مالکان اکٹھے ہو کر لاہور ہائی کورٹ پہنچ جاتے ہیں اور حکومت کے خلاف درخواست دائر کر دیتے ہیں۔ لیکن آج کی تازہ ترین خبر یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ شوگر ملز مالکان کی درخواست خارج کر دیتا ہے اور یہ حکم دیتا ہے کہ جو حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ اعلان کیا ہے کہ 80 روپے چینی فروخت 80 روپے فی کلو 80 روپے کے حساب سے چینی فروخت ہوگی، تو یہ اسی حساب سے فروخت ہوگی، حکومت کے خلاف نہیں جایا جائے گا۔ تو ناظرین، شوگر ملز مالکان کو آج لاہور ہائی کورٹ سے اس بات پر تو بری طرح شکست ہوئی ہے۔ اب یہ معاملہ کس حد تک جاتا ہے، آگے کیا رخ اختیار کرتا ہے، یہ آنے والے دنوں میں آپ سب کو پتہ چل جائے گا۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین آج کی یہ نشست ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اب فرائیڈے کے دن آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اس وقت تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو اس کو لائک ضرور کیا کریں، اگر ویڈیو پسند نہ آئے تو اس کو ڈس لائک کیا کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ نگہبان، خدا حافظ، رب رکھا۔